वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, बड़ी अहम तरीन और बड़ी खबर देने लगा हूं आपको। बांग्लादेश की साबिक वजीर आजम हसीना वाजिद को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया गया है। और ये खबर शहबाज शरीफ साहब पर, हमारे शहबाज शरीफ साहब पर कहर बनकर गिरी है, बिजली बनकर गिरी है शहबाज शरीफ साहब पर, और उनके पांव तले से जमीन निकाल दी है इस खबर ने। आखिर ये इस खबर का शहबाज शरीफ साहब के साथ क्या ताल्लुक? खबर तो बांग्लादेश की है, लेकिन ताल्लुक बड़ा गहरा है। आगे चल के आपको बताऊंगा, और साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि जी वजीर आजम साहब का बोरिया बिस्तर गोल हो चुका है, और वजीर आजम साहब ने अलविदाई कलमात भी अदा कर दिए हैं। अब नए वजीर आजम के लिए तैयारियां जारी हैं। ये सारी चीजें एक एक करके आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक बात आपको लाजमी बताता चलूं। ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, जिससे आप ये सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझते हैं, मैंने हमेशा से कहा है कि ये प्रोपेगेंडा मशीन है। लेकिन अब मैं कहता हूं, ये ना सिर्फ प्रोपेगेंडा मशीन बल्कि ये गलीज तरीन है। जो ये हरकतें कर रहा है, जो ये गलीज तरीन प्रोपेगेंडे कर रहा है, यकीन कीजिए ये अपने मकसद से ही हट गया है। बल्कि आप इसको अपनी फैमिली के साथ बैठ के देख नहीं सकते। इस घटिया तरीन लेवल पर ये चला गया है। जिस तरह की ये कैंपेनिंग कर रहा है, ये एक सियासी जमात का मीडिया सेल कह लीजिए, मखसूस तबके का, जिसको ये रिप्रेजेंट करता है, जिसका ये दिफा करता है, जिसके हर जायज नाजायज का ये दिफा करता है, और उस तबके के मुखालिफिन पर ये कीचड़ उछालता है। तो ये मीडिया नहीं है, ये प्रोपेगेंडा मशीन और गलीज तरीन है। इसी की आड़ में ये वारदातें डालते हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इन वारदातियों की बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं इस छोटे से चैनल पर बैठकर, सोशल मीडिया की और आपकी ताकत से। और आपका साथ रहा तो इसी तरह से हम इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, बांग्लादेश की साबिक वजीर आजम है हसीना वाजिद। उनको इंसानियत के खिलाफ जराइम का मुर्तकिब करार देते हुए मुजरिम ठहरा दिया गया है, और शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया गया है। बांग्लादेशी अदालत ने कहा है कि लीक फोन कॉल के मुताबिक हसीना वाजिद ने मुजाहरा करने वाले तलबा के कत्ल के अहकामात दिए। मुलजमा शेख हसीना वाजिद ने तलबा के मुतालबात सुनने के बजाय फसादात को हवा दी। हसीना वाजिद ने तलबा की तहरीक को ताकत से दबाने के लिए तौहीन आमेज इकदाम किए। अदालत ने कहा कि हसीना वाजिद और साबिक वजीर दाखिला असदुल-जमान खान कमाल अभी तक मफरूर हैं। पेशी के लिए भेजे गए मुतादिद नोटिस के बावजूद दोनों मुलजिमान का मफरूर होना उनके जुर्म का एतराफ है। पेश किए गए तमाम शवाहिद इंसानियत के खिलाफ जराइम की निशानदही करते हैं। अदालत ने कहा कि मुकदमे में नामजद मुलजिम साबिक पुलिस चीफ चौधरी अब्दुल्ला अल मामून को मामूली सजा सुनाई जाएगी। अल मामून वाहिद मुलजिम है जो अदालत में मौजूद थे। जुलाई में समात के दौरान एतराफ जुर्म उन्होंने किया था। अदालत ने कहा कि शेख हसीना ने ड्रोन, हेलीकॉप्टर और मोहलिक हथियार इस्तेमाल करने के हुक्म से इंसानियत के खिलाफ जराइम का इर्तकाब किया। साबिक वजीर आजम हसीना वाजिद के खिलाफ इंसानियत के जराइम का मुकदमा गुज़श्ता साल से जेर समात था, जिसमें उन्हें सजाए मौत देने की इस्तदा की गई। और खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट में करार दिया गया था कि गुज़श्ता साल 15 जुलाई से 5 अगस्त के दरमियान हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से तकरीबन 1400 अफराद हलाक और हजारों जख्मी हुए, जो 1971 की आज़ादी की जंग के बाद से बांग्लादेश में सबसे बदतरीन सियासी तशद्दुद था। शेख हसीना अगस्त 2024 में बांग्लादेश छोड़कर नई दिल्ली में जला वतनी में रह रही हैं। खैर दोस्तों, लंबी चौड़ी खबर है। लुबे लुबाब यह है कि मोहतरमा को सजाए मौत सुना दी गई है, और बांग्लादेश में जो हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे हुए, मुजाहिरीन पर गोलियां चलाई गई, कत्लेआम किया गया,
اور یہ ساری جناب جرائم ثابت ہوئے ہیں اور ان کے تحت جو ہے ان کو سزائے موت سنائی گئی ہے۔ اب پاکستان میں بڑی ایک گیم ہوئی ہے دوستو، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شہباز خدا نہ کرے یا خدا ان کی حفاظت کرے شہباز شریف صاحب کے ساتھ ایسا ہوگا، میں جسٹ کمپیریزن کر کے بتانا چاہتا ہوں، حالات بتانا چاہتا ہوں پاکستان میں کیا کچھ ہوا۔ جب حسینہ واجد اقتدار میں تھی تو وہ خود کو ڈکٹیٹر سمجھتی تھی، وہ خود کو انٹچیبل سمجھتی تھی، وہ سمجھتی تھی کہ مجھے بھی شاید تا حیات استثناء حاصل ہے، بلکہ وہ تو سمجھتی تھی کہ میں تا حیات وزیر اعظم ہوں۔ 3 ادوار اس نے بھگتائے ہیں لگاتار، اپنے سیاسی مخالفین کو دیوار کے ساتھ لگا دیا تھا، خالدہ ضیاء کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا، بلکہ جیل میں نہیں بلکہ ان کو تو کسی کوبہ خانے میں رکھا گیا تھا، اور بڑے سارے مخالفین کو کوبہ خانوں میں رکھا گیا تھا اور بڑے ہڈن سیلز میں رکھا گیا تھا جہاں سے انہیں آزاد کروایا گیا۔ حسینہ واجد کے خلاف خیر کیس ہوا، نیا سیٹ اپ آ گیا، تو اب ایک آزاد عدالت نے یہ سزائے موت سنائی ہے۔ پاکستان میں حالات اس سے مختلف نہیں ہیں۔ 2022 سے لے کے جب عمران خان کو اقتدار سے نکالا گیا، شہباز شریف صاحب نے پی ڈی ایم کے تحت حکومت سنبھالی۔ شہباز شریف صاحب کی حکومت میں پاکستان تحریک انصاف پر 25 مئی 2022 کو پہلا کریک ڈاؤن ہوا، پی ٹی آئی کے لوگ زخمی ہوئے، ان پر حملے ہوئے، پھر عمران خان صاحب کو گولیاں لگی، آپ کو یاد ہے، اس کا مقدمہ نہیں ہوا، آج تک نہیں ہوا۔ پھر جناب 9 مئی کے واقعات ہوئے، پاکستان تحریک انصاف کا کلیم ہے کہ ان کے لوگ اس میں جاں بحق ہوئے۔ اس کے بعد پھر 26 نومبر ہوا، تحریک انصاف کا کلیم ہے کہ اس میں تحریک انصاف کے بہت سارے کارکنان جاں بحق ہوئے، جبکہ حکومت کی جانب سے جو ہے اس معاملے کو دبایا گیا ہے۔ پھر ثانیہ مرید کے ہوا۔ اب مرید کے میں دوستو وہاں پر تحریک لبیک پاکستان کے خلاف جو آپریشن ہوا، اللہ معاف کرے پوری دنیا نے دیکھا، نہیں دیکھا تو پاکستان کی اس اندھی حکومت نے نہیں دیکھا، بے حس حکمرانوں نے نہیں دیکھا، تو یہ ساری چیزیں رپورٹ ہوتی جا رہی ہیں۔ اب یہ وہی صورتحال ہے جو احتجاج کے خلاف کریک ڈاؤن بنگلہ دیش میں ہوتا تھا اور سب کچھ ہوتا تھا۔ تحریک انصاف کے خلاف 9 مئی کو بڑا میسو کریک ڈاؤن ہوا، ذلِ شاہ کا قتل ہے، بہت سارے معاملات ہیں۔ تو یہ وقت ہے نا، جو وقت بڑا بے رحم ہوتا ہے دوستو، وقت بڑا بے رحم ہوتا ہے۔ آج آپ کو لگتا ہے کہ سب کچھ آپ کی مٹھی میں ہے، کب ریت کی طرح آپ کی مٹھی میں سے نکل جاتا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ اب آنے والا جو وقت ہے، آنے والا وقت کیا کروٹ لے کسی کو کچھ پتہ نہیں۔ تا حیات استثناء جو ہے وہ تو انبیاء کو نہیں ملی، اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی عظیم ہستیوں کو نہیں ملی، اسلام کے بڑے بڑے مجاہدین کو تا حیات استثناء نہیں ملی، اور یہ 4 لوگ استثناء کی چھتری تلے چھپ رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب بیچارے کو تو وہ بھی نہیں ملی۔ دوستو کہنا صرف اتنا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت ہمیشہ نہیں رہنی، شہباز شریف صاحب کی حکومت ہمیشہ نہیں رہنی، ایک نہ ایک دن 10 سال بعد، 20 سال بعد، 30 سال بعد یہ حکومت چلی جانی ہے۔ ہو سکتا ہے 4 ہفتے بعد چلی جائے، لیکن آپ 10 سال لگا لیں، 20 سال لگا لیں، اتنا تو شاید شہباز شریف صاحب نے بھی پلان نہ کیا ہو۔ حکومت جائے گی، جب جائے گی تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ سارا معاملہ ختم ہو جائے گا؟ خون ناحق کبھی نہیں چھپتا، اس کا حساب ضرور ہوتا ہے۔ دوستو کوئی ایسی انڈیپینڈنٹ عدالت آ گئی، کوئی انڈیپینڈنٹ جج آ گیا، اگر فرض کریں شہباز شریف صاحب پر کسی ایک قتل کا مقدمہ ہو جاتا ہے، جی لوگوں کو قتل کیا، یا یہ جو کچھ یہ کریک ڈاؤن ہوا، بڑے معاملات ہوئے، اور پتہ نہیں کیا کیا اسکینڈلز نکل سکتے ہیں، کوئی ان کا مقدمہ چلا جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اب جو جسے وہ اب تو ماتحت عدالت بنا دیا گیا، ذیلی عدالت، اور وہ آئینی عدالت میں تو اپنا جج بٹھا دیا گیا ہے۔ لیکن اگر کوئی قتل کا مقدمہ بن جاتا ہے کسی انڈیپینڈنٹ دور میں اور وہ چلا جاتا ہے اسی سپریم کورٹ میں، تو وہ آئینی عدالت میں نہیں چلے گا، وہ اسی عدالت میں چلے گا، اور شہباز شریف صاحب کو تو بدقسمتی سے استثناء بھی نہیں حاصل۔ بڑے بڑے سورماؤں نے استثناء حاصل لے لی، تا حیات استثناء، لیکن شہباز بیچارے کے حصے میں کیا آیا؟
यही डर, खौफ, जलालतें। और अब खबरें ये आ रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब कराची गए हैं। कराची क्यों गए हैं जी, अभी खबर देख लेते हैं। बताया जा रहा है कि एक रोजा दौरे पर गए हैं। कराची कैंट स्टेशन की अपग्रेडेशन का इफ्तिताह करना है जी उन्होंने, और इस सिलसिले में गए हैं, और शायद एक रोज बाद वापस आ जाएंगे। वजीर आला सिंध ने जनाब उनको रिसीव किया। दूसरी जानिब जो आजाद कश्मीर की असम्बली या कानून साज असम्बली, उसमें तहरीक अदम एतमाद पर बहस हुई है। अनवारुल्लाह काकड़ ने कहा है कि दोस्त मुझसे मशवरा कर लेते तो शायद इस तहरीक की जरूरत ना होती और मैं इस्तीफा देकर चला जाता। वो कहते हैं 27 अरकान पूरे हुए तो इंतजार करते रहे कि दुल्हा कौन होगा। मुझे किसी से शिकवा नहीं है। उनका कहना था कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ सबकी जिम्मेदारी है। और खैर जनाब, वो अब वजीर आजम नहीं रहेंगे, उनके खिलाफ अदम एतमाद आ चुकी है। लेकिन जो सदर हैं आजाद कश्मीर, उन्होंने नए वजीर आजम से हलफ लेने से इनकार कर दिया है। फिर देखते हैं कौन हलफ लेगा, जो मामला होगा आपके सामने रखेंगे। अब मामला बहरहाल इस हुकूमत के लिए तरमीम तो मंजूर हो गई, लेकिन इतना आसान नहीं है जितना आपको नजर आ रहा है। आगे चल के बहुत कुछ होना है, बड़ी बड़ी खबरें आनी है, इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा। आपने बस एक चीज से बचना है, ये जो आपका मेन स्ट्रीम और गलीज तरीन मीडिया है, इसके प्रोपेगंडे से बचना है। फिर सत्ते ही खैर आने। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।